अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ताज़ा तरीन डेवलपमेंट यह है, ये ख़बर है जो क्रिकेट के जश्न में दब गई और दबनी भी चाहिए थी। ज़ाहिर है क्रिकेट का जश्न मुल्क के लिए ज़्यादा अहम है। जो हमने एक फ़तह हासिल की वो यकीनन कौम को मुबारक हो। लेकिन इसी दौरान एक और डेवलपमेंट सियासी ये हुई कि वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया, जो गवर्नर बलूचिस्तान ने कबूल भी कर लिया है। हमारे साथ मौजूद हैं अज़हर फ़ारूक साहब, जो बहुत सीनियर साफ़ी हैं और पॉलिटिकल रिपोर्टिंग करते हैं। बड़ी गहरी नज़र है इनकी इन मामलों पर। हम इनसे जानेंगे कि ये क्या होने जा रहा है आगे सियासत में। क्या ये महज बाज़ लोगों के मुताबिक दो सरदारों की लड़ाई थी या कोई सियासत में आप भूचाल आता देख रहे हैं? शुक्रिया राशिद साहब। राशिद साहब, पाकिस्तान की ये तारीख़ रही है कि जब भी पाकिस्तान के अंदर तब्दीली होती है तो उसका आगाज़ या शुरुआत जो होती हैं वो बलूचिस्तान से होती हैं। और बलूचिस्तान की हुकूमत जिस तरीके से बनाई गई थी 2018 के इंतखाबात के बाद, वो आपके सामने है। जिस तरीके से बाप पार्टी बनाई गई, उस पार्टी के सरपरस्त कौन थे और किस तरीके से मुख्तलिफ़ जमातों को मिलाकर एक वहाँ पर एक सेटअप कायम किया गया। ये दो सरदारों की लड़ाई नहीं है, असल में ये मामला कुछ और है। इसकी शुरुआत अब वहाँ से हो रही है। जाम कमाल पर काफ़ी दबाव था, उनको अपने बंदे छोड़ के चले गए, उनके इत्तेहादी छोड़ के चले गए और उनको मुस्ताफ़ी होने के लिए कहा जा रहा था, लेकिन वो बज़िद थे कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। वो इस्लामाबाद में भी आए, वज़ीर आज़म से भी मिले, सदर से भी मिले, चेयरमैन सेनेट से भी मिले, कुछ और क़ुव्वतों से भी मिले। लेकिन बलूचिस्तान की तारीख़ ये भी है कि बलूचिस्तान में जो भी तब्दीली आती है वो उसमें पॉलिटिकल जो एलिमेंट होता है वो कम होता है, दूसरा एलिमेंट जो है वो असरअंदाज होता है, क्योंकि बलूचिस्तान की एक अपनी हैसियत है, एक अपनी तारीख़ है और एक उसकी अपना मकाम है, जिसकी वजह से वहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट जिसको हम कह सकते हैं उसका काफ़ी अमल दखल रहा है, माजी में भी और आज भी। तो इसी वजह से वहाँ पर ये तब्दीली आई है और उस तब्दीली के जो असरात हैं वो आने वाले दिनों में यकीनन वफाक या पंजाब में देखे जा सकते हैं। क्योंकि जाम कमाल इमरान खान से जब मिले हैं तो उन्होंने उनको यही कहा है कि वो उनकी हेल्प करें, उनकी जो पार्टी है उनको वो कहें कि वो उनको सपोर्ट करें। इमरान खान ने इस हवाले से किसी किस्म की कोई दिलचस्पी नहीं ली, वज़ीर आज़म इमरान खान ने, और जो दूसरे लोग थे उन्होंने भी कोई दिलचस्पी नहीं ली। जब जाम कमाल ने ये समझा कि उनके साथ हाथ होने जा रहा है तो वो बम्रे मजबूरी मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर हुए, क्योंकि ऐवान के अंदर उनके पास अब अक्सरियत नहीं रही थी। अब अब्दुल कद्दूस बजिंजू, जो कि इस वक्त स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली थे, उन्होंने आज इस्तीफ़ा दे दिया है और उनको कायद ऐवान के तौर पर नामज़द भी कर दिया गया है बलूचिस्तान के हवाले से। तो उनका भी एक पस मंज़र है, वो मुस्लिम लीग काफ से माजी में उनका ताल्लुक़ रहा है, उनका भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ करीबी ताल्लुक़ है। तो ये यकीनी तौर पर ये कहा जा सकता है कि उस तब्दीली के असरात जो है वो आने वाले दिनों में मरकज़ या पंजाब में देखे जाएंगे। नहीं तो मलिक साहब ये फरमाइए कि आपने जैसे अभी बताया कि हेल्प मांगी जाम कमाल ने वज़ीर आज़म साहब से, तो उन्होंने दिलचस्पी नहीं ली। दिलचस्पी क्यों नहीं ली जबकि ये उनकी अंदर जो PTI है वहाँ पे PTI के अरकान भी जाम कमाल के साथ खुश नहीं थे, जिस तरह यार मोहम्मद रेना या कुछ और लोग थे। तो वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए यही था कि वो इसमें गैर जानिबदार रहते और फ़ैसला वहाँ पे छोड़ दिया जाता है। यही वजह है कि यार मोहम्मद रिंद भी वतन वापस आ गए हैं और अब जो नया कैद ऐवान है या जो नया सेटअप है उसमें यार मोहम्मद रिंद का भी किरदार होगा और बाकी जो सरदार है वो भी। तो ये कहा जा सकता है कि ये ऊपर का जो इशारा है उस वजह से बलूचिस्तान में तब्दीली आई है। बलूचिस्तान के जिस पहले मैंने कहा है कि जो भी फैसला होता है वो मरकज़ से भी ज़्यादा रावलपिंडी से होता है और वो असरात जो है वो सामने आ गए। मलिक साहब, इसको हम लिंक कर सकते हैं इस तब्दीली को किसी तरह जो नोटिफिकेशन रुका हुआ है ISI के चीफ का, उससे? जी बिल्कुल, इसको लिंक किया जा सकता है। ये एक मैसेज भी है बहुत बड़ा कि बलूचिस्तान में आपकी हुकूमत थी, आपकी तादियों की हुकूमत थी, तो वो वहाँ पे चेंज हो गई है, तो मरकज़ में भी और इस पंजाब में भी ये हुकूमतें तब्दील हो सकती हैं। और ये माजी में रवायत रही है, इत्तेहादी हुकूमतें हैं, यहाँ पे कोई PTI की अकेले की हुकूमत नहीं है। एक जमात भी साइड पे होती है और वो जो जमातें साथ हैं वज़ीर आज़म इमरान खान को सपोर्ट कर रही हैं, वो कौन सी जमातें हैं? MQM है, मुस्लिम लीग काफ है या कुछ और जमातें। तो वो जमातें वो किसने इनके साथ मिलाई थी, कि शामिल किया था PTI के साथ और हुकूमतें बनाई थी। तो जब ज़रूरत पड़ेगी, कहीं से भी कोई इशारा आएगा तो यकीनी तौर पर वो अलग हो जाएंगी। लेकिन इस वक्त हालात ये हैं कि इस हुकूमत को न मरकज़ में न पंजाब में कोई संभालने को तैयार नहीं है। ये वजह है कि इमरान खान को ये फ़ायदा पहुँच रहा है कि वो शायद अपने 5 साल पूरे कर लें, क्योंकि ये जो इस वक्त जो हालात हैं, कोई नया बंदा, कोई नई सियासी जमात या कोई नई सियासी शख्सियत इन हुकूमतों को लेने के लिए आप तैयार नहीं है। मतलब एक तरफ आप ये फरमा रहे हैं कि
حالات ایسے ہیں کہ کوئی حکومت لینے کے لیے تیار نہیں ہے اور 5 سال پورے کریں گے، تو دوسری جانب آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کے اثرات پنجاب یا مرکز تک آ سکتے ہیں، وہ کیسے؟ یہ فرق وہ اس طریقے سے کہ جس طرح اب بلوچستان میں اتنی اسٹرانگ حکومت تھی، اس کو چینج کیا جا رہا ہے۔ اب وزیر اعظم عمران خان پر یہ پریشر رہے گا، پنجاب پر بھی پریشر رہے گا کہ کسی وقت بھی ان کے ساتھ بھی ہاتھ ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا میسج پی ٹی آئی کی حکومت کو پنجاب اور مرکز میں دیا جا رہا ہے۔ آپ تو ملتے رہتے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں سے، حکومت کے وزیروں سے، مشیروں سے، تو ویسے تو یہ سارا سین جو ہے استعفے والا کرکٹ کے جشن میں گم ہو گیا، لیکن کیا آپ کو کوئی پریشانی نظر آتی ہے ان صفوں میں؟ جی ہاں، پریشانی تو یقینی طور پر ہے نا جی، پریشانی کی تو بات ہے، کیونکہ جیسے پہلے میں نے کہا ہے کہ جو بھی ڈیولپمنٹس بلوچستان میں ہوتی ہیں، تبدیلی ہوتی ہے، وہاں سے شروعات ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ جو سیاسی حلقے ہیں وہ یقینی طور پر پریشان ہیں۔ سب سے بڑی پریشانی تو وہ یہ ہے نوٹیفیکیشن، ابھی تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، اور نوٹیفیکیشن نہ ہونے کی وجہ سے بھی پی ٹی آئی کے حلقے خاصے پریشان ہیں۔ کچھ پارلیمنٹیرین ہمیں ملے ہیں، وہ پریشان ہیں۔ ان کا تو یہ کہنا تھا کہ شاید دسمبر تک بھی یہ حکومت نہ جائے، لیکن یہ تو ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ آنے والے حالات کیا کہیں گے، کیا بنیں گے۔ ایک بات جیسے کہ پہلے میں نے کہا کہ اب اس معاملے کو، اس سیٹ اپ کو سنبھالنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ اتنی ملک میں مہنگائی ہو گئی ہے، حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں، تو اس وجہ سے یہ پی ٹی آئی کی حکومت کو کوئی شہید بھی نہیں ہونے دینا چاہتا۔ یہ تو باقاعدہ اپوزیشن جماعتیں اعلان کر رہی ہیں کہ سیاسی شہید نہیں بننے دیں گے، لیکن جو پیج تھا ایک، جس اب تک کہا جا رہا تھا کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں، وہ پیج کیا اب وزیر اعظم صاحب آ کر اگر سائن کر بھی دیتے ہیں انجم ندیم صاحب کے، تو وہ پیج موجود ہے ابھی یا پڑ چکا ہے؟ نہیں جی، ندیم انجم صاحب کے حوالے سے اگر نوٹیفیکیشن اب ہو بھی جاتا ہے تو وہ جو ایک اعتماد تھا، وہ اعتماد ختم ہو چکا ہے، وہ ٹرسٹ اب ختم ہو چکا ہے۔ وہ پیج آپ یہ سمجھیں کہ وہ پیج پھٹ چکا ہے۔ ماضی میں ہم نے دیکھا سابق وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف مقرر کیا جنرل باجوہ صاحب کو، کہیں نہ کہیں بات اعتمادی آئی، اور اس کے اثرات کیا آپ سب لوگوں نے دیکھے، ہم نے بھی دیکھے کیا اثرات برآمد ہوئے۔ تو یہ یہاں پہ بھی ایسی صورتحال پیدا ہوئی۔ یہ ایک ادارہ ہے، پاک فوج ایک ادارہ ہے، ادارے کے اندر تبدیلیاں ہوتی ہیں، لیکن وزیر اعظم جو ہے وہ چاہتے تھے کہ اس طرح کی تبدیلی جو ہے ان کی مرضی کے مطابق ہو، تو وہ تو فوج کا ایک فیصلہ تھا، اس فیصلے کو نظر انداز کیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ اب اعتماد نہیں رہا۔ اب اگر ہو بھی جاتا ہے نوٹیفیکیشن تو وہ بات نہیں ہے۔ لیکن یہ بات تو اپنی جگہ درست ہے کہ آئینی طور پر اختیار تو یہ وزیر اعظم کا ہی ہے، تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ جھگڑا شروع کہاں سے ہوا؟ جی، وزیر اعظم کا اختیار ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم سے مشاورت ہوئی تھی، پہلے آرمی چیف کی مشاورت ہوئی تھی اس حوالے سے۔ وزیر اعظم یہ چاہتے تھے کہ جنرل فیض حمید تو 5-6 مہینے اور اس عہدے پر رہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کچھ فوج کی اندرونی مجبوریاں بھی ہیں۔ فیض حمید کے لیے ضروری تھا کہ وہ کور کرتے اور دسمبر سے پہلے وہ وہاں پہ جاتے، نومبر میں جاتے۔ اگر وہ دسمبر تک یا 5-6 مہینے اور رہتے تو ان کا اپنا بھی پرسنلی لاس تھا۔ تو فوج نے اپنے حساب سے معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے کہ نہ کہ وزیر اعظم عمران خان کی خواہش کے مطابق چلنا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں سے جب وہ پہلے مشاورت ہوئی آرمی چیف کو یا دیگر حلقوں کو، یہ جب لگا کہ وزیر اعظم عمران خان کا کچھ اور موڈ ہے، تو انہوں نے کور کمانڈر کانفرنس میں کر کے یہ فیصلہ کر کے وہ سنا دیا۔ تو اب فوج جو ہے اس سے پسپاک کسی طور پر بھی ابھی موجودہ صورتحال کیا ہے؟ چارج کس کے پاس ہے؟ ابھی تو جنرل فیض حمید صاحب کے پاس ہی چارج ہے، اور 1-2 روز میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنی کمان جو ہے وہ پشاور میں سنبھال لیں گے، اور ان کی جگہ جو نیا ISI چیف ہیں، یہ بات بالکل واضح ہے، کلیئر ہے، اور 2 ٹوک ہے کہ نئے DG ISI جنرل ندیم انجمی ہیں، اور وہی 1-2 دن میں چارج سنبھال لیں گے۔ نئے DG ISI ندیم انجمی ہیں، وہ چارج سنبھال لیں گے، اور نوٹیفیکیشن ہونے سے بھی اب اعتماد کی وہ فضا بحال نہیں ہو سکے گی۔ ناظرین، جام کمال کا استعفیٰ کہاں تک جاتا ہے آگے؟ کیا پنجاب میں بھی تبدیلی آتی ہے، اور مرکز کے اس پر کیا اثرات ہوتے ہیں؟ جو بھی ڈیولپمنٹس ہوئی ہم آپ کو اس سے آگاہ کریں گے۔ اجازت دیجیے راشد ویب اور اظہر فاروق صاحب کو روشن پاکستان نیوز سے۔ چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔